रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे, इकबाल का एक शेर है कि मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाज़त, नादान ये समझता है इस्लाम है आज़ाद। कहाँ है इस्लाम आज़ाद? कहाँ अल्लाह का निज़ाम कायम है? अल्लाह का निज़ाम कहीं आपको कायम नज़र आता है? कहीं बात होती है निफाज़ शरीयत की? बात तो आप कायम की तो बात छोड़ दीजिए, कोई बात करने को भी तैयार नहीं होता, सिवाय चंद लोगों के जिन्होंने अल्लाह के निज़ाम को प्रॉपर तरीके से पेश किया। उन्होंने अपनी जान, अपना माल, अपना वक्त सब लगा दिया। जिन लोगों ने भी इस स्टडी में बात की, अल्लाह ताला उनको, जो लोग अभी बात कर रहे हैं उनको अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, और जो लोगों ने काम किया अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और इसका अजर अता फरमाए अल्लाह ताला उनको। तो क्या कह रहा है कि मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाज़त, नादान ये समझता है इस्लाम है आज़ाद। अल्लाह का निज़ाम आज हमारे मुल्क में कहीं भी कायम नहीं है। इस्लाम का अपना सोशल सिस्टम है, इस्लाम का अपना, ये जो इनको मेन प्रॉब्लम होती है ना, जो जिसकी वजह से आज ये निज़ाम नहीं आ रहा, ये क्या नाम है, पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक सिस्टम, जो वेस्ट बर्दाश्त नहीं करना चाह रहा, जो वेस्ट नहीं चाहता कि इस्लाम का अपना निज़ाम आए। वो चाहता है कि निज़ाम हमारा हो, बाकी ये सब हमारे गुलाम बन के रहें, ये हमारी मजदूरी करें और हमारे निज़ाम के तहत चीज़ें चलें। निज़ाम हमारा होगा भाई, कानून हमारा होगा, बाकी अगर आज़ादी हम तुम्हें दे देंगे मजहबी तौर पर, तुम अपनी नमाज़ें पढ़ो, तुम अपने रोज़े रखो, तुम अपनी और जो तुम्हारी चीज़ें हैं वो अदा करो, लेकिन तुमने अगर दीन को ऐसा सिस्टम बात किया तो फिर हम तुम्हारी बात को चलने नहीं देंगे। भाई अगर तुमने हल्की से भी तुमने उन्हें चिंगारी दिखा दी ना मुसलमानों की, कि वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, हम सिर्फ डरते हैं। जिस दिन हमने जिहाद की अहमियत का समझ आ गया ना हमें, उस दिन हमारी मुसलमानों की जो पूरी दुनिया में आज रुसवाई और ज़िल्लत है, जो रुसवाई और ज़िल्लत है वो सब ख़त्म हो जाएगी मुसलमानों की। आज जो ये इतने कुछ आज मसाइल जो हमारे साथ पेश आ रहे हैं, मुसलमान समझें कि पाकिस्तान का मुसलमान तो सबसे बड़ा मुनाफिक बना बैठा है इस वक्त। इसने इस्लाम के नाम पर मुल्क लिया और इस्लाम नाम की यहाँ पे कोई चीज़ नहीं। यहाँ पे किसी भी सतह पर इस्लामी निज़ाम कायम नहीं। आप कहीं भी देख लें, आप पार्लियामेंट में देख लें, आप अदलिया में देख लें, आप इस मुल्क के जो बड़ी बड़ी जो क्या नाम इस्टेब्लिशमेंट है, जैसे आप उनमें से लोगों को देख लें, उनको इस्लाम की बेसिक्स का नहीं पता, तो यहाँ निज़ाम कैसे होगा? इसके कसूरवार कौन है? इसके कसूरवार हम हैं कि हमने सही दीन को पेश नहीं किया, हमने लोगों को सही बात का नहीं पहुँचाया, सही बात लोगों तक नहीं पहुँचाई, हमने कुरान की तालीमात लोगों को नहीं पहुँचाई, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम नहीं किया, हमने सहाबा कराम की कुर्बानियों को आम नहीं किया। अगर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को ही आम कर दिया होता, अगर हमने सहाबा कराम की कुर्बानियों को ही आम कर दिया होता, तो आज ये इतने मसले पेश नहीं आते। ये जो आज हम कहते हैं ना कि ये महंगाई का अज़ाब है, अल्लाह अकबर, ये महंगाई का अज़ाब नहीं है, ये तुम्हारे बदअमालियों की अल्लाह ताला ने तुम्हें सज़ा दी हुई है कि जब तक तुम अल्लाह के निज़ाम को कायम नहीं करोगे, तुम यहाँ पर कुरान और सुन्नत को ऊपर नहीं लाओगे, तुम इसकी बालादस्ती की बात नहीं करोगे, तुम साम बने रहोगे, तब तक कुछ नहीं होगा। तुम दीन को कायम करने की मेहनत, जद्दोजहद, अपना माल, अपना वक्त, अपनी जान जब तक नहीं लगाओगे मेरे दोस्तों, कुछ नहीं होगा। आप 70 साल बाद भी और देख लीजिएगा कि ये मुल्क यहीं रहेगा अगर यहाँ पे अल्लाह का निज़ाम नहीं आया। अगर यहाँ पर अल्लाह का निज़ाम कायम नहीं हुआ तो कुछ नहीं होगा। और ये वेस्ट यही चाहता है कि हम तो आपको निज़ाम की बात नहीं करने देंगे, और ये जो सारी जो लोग बैठे हुए हैं ये इनके ही पाले हुए लोग हैं, तो ये बात करने ही नहीं देंगे। उनको दीन की बेसिक्स पे नहीं पता, तो जाहिर सी बात है जो पीछे से चलाने वाले हैं वो जो हुक्म देंगे, अगर दीन के बारे में कुछ पता भी होता तो वो उनकी बात सुनते नहीं। वो कहते कि नहीं भाई, हमारा दीन पहले है, अल्लाह के अहकामात पहले हैं, अल्लाह के अहकामात पहले हैं, हाकमियत अल्लाह ताला की है, हम अल्लाह का अहकाम मानेंगे, हम अक्सरियत की बात नहीं मानेंगे। अगर अक्सरियत तो बोलेगी कि हराम को हलाल कर दो, तो क्या हम मान लेंगे? आज यही हाल है, अक्सरियत का यही हाल है कि अक्सरियत ने हराम चीज़ों को हलाल कर लिया है। पाकिस्तान के अंदर भी मेजॉरिटी जो हमारे मुल्क में बसती है, उन्होंने हराम चीज़ों को हलाल किया है। यहाँ पे आप देखें कि बेहयाई, फहाशी, बुराई ऐसे आम है, इसको कोई रोकने वाला नहीं, इसको कोई कुछ कहने वाला नहीं, इसके खिलाफ कोई एक्शन लेने वाला नहीं। तो इसका कसूरवार कौन है?
اس کا قصوروار میں اور آپ ہیں. ہر بندہ انفرادی طور پر قصوروار ہوگا اللہ تعالیٰ کے یہاں جب وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں پیش ہوگا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, سورہ بقرہ کی آیت ہے, یہ آیت نمبر 85 کہ افتؤمنون باللہ ببعض الکتاب, افتؤمنون ببعض الکتاب ببعض, کیا تم ہماری کتاب کی ایک حصے پر یقین رکھتے ہو اور ایک حصے کو چھوڑ دیتے ہو. آج ہمارا یہی حال ہے. آج ہم نماز پڑھ لیں تو پڑھ لیں, پہلے تو بات ہے ہم نماز بھی نہیں پڑھتے صحیح طریقے سے. ایک ہوتا ہے پڑھنا, ایک ہوتا ہے قائم کرنا. پڑھنا یہ ہوتا ہے کہ پڑھ لی تو پڑھ لی, اگر کوئی چیز کوئی کاروبار بیچ میں آ گیا ہے, کوئی کسٹمر دکان پہ کھڑا ہوا ہے, نہیں پہلے میں کسٹمر ڈیل کروں گا, میں بعد میں نماز پڑھنے جاؤں گا, تو اس کو نماز پڑھنا کہیں گے. اگر قائم ہے, نماز کو قائم کرنے والے بن جائیں کہ کوئی چیز بھی اگر سامنے آ جائے نا میرے اور آپ کے, میں پہلے نماز پڑھوں گا, پہلے اللہ کے احکام کو مانوں گا, پھر باقی چیزیں بعد میں ہیں. تو یہاں کی چیزیں آسان ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی اگر ہم اللہ کی بنیادی چیزوں کو ہی پکڑ لیں. لیکن بنیادی چیزوں کو بھی پراپر طریقے سے نہیں پکڑا ہوا, تو اس کا قصوروار کون ہے میرے دوستوں بزرگوں بھائی؟ اس کے قصوروار ہم ہی ہیں. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں شدید عذاب میں جھونک دیں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تو وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَرَدُّونَ إِلَّا أَشَدِّ الْعَذَابِ, قیامت کے دن ہم تمہیں شدید عذاب میں جھونک دیں گے. تو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چل کر زندگی گزارو بھائی. دین کو ایسا سسٹم لو, دین کو انفرادی طور پر مت گزارو, اجتماعی طور پر بھی محنت کرو دین کے لیے. دین کو قائم کرنے کی جدوجہد محنت کرو, اور اپنے اس ملک سے اس باطل نظام کو اکھاڑ کے پھینکو. اس ملک میں اللہ کا نظام قائم کرو, یہی اس ملک کا واحد علاج ہے, اور اس ملک کا کوئی واحد علاج نہیں ہے, اور کوئی واحد علاج نہیں ہے. اگر تم نہیں کرتے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد محنت, اللہ کے نظام کو لانے کی محنت نہیں کرتے, یہاں پر تم قرآن و سنت کی بات نہیں کرتے, تو یہ مولوی جو حضرات جو بات نہیں کرتے یہ تو قصوروار ہوں گے ہی ہوں گے. لیکن ہر بندہ انفرادی طور پر بھی اپنا قصوروار ہوگا. میں قصوروار ہوں گا اگر میں نے اس نظام کے خلاف جدوجہد نہیں کی, نظام کے خلاف بات نہیں کی, اللہ کے نظام کو لانے کی اوپر کی بات نہیں کی, تو میں قصوروار ہوں بھائی مرنے کے بعد. اگر یقین ہے کہ آخرت ہے, اگر یقین ہے کہ مرنا ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر نفس ہر جاندار نے موت کا مزہ چکھنا ہے اور اس کے بعد اللہ سے جا کے ملنا ہے, تو پھر وہ بندہ ضرور اپنی اس محنت کو اس چیز کے لیے محنت کرے گا, اللہ کے نظام کو قائم کرنے کی محنت کرے گا, اپنی زندگی میں دین لائے گا پراپر طریقے سے, اللہ کے جو بنیاد ہے پہلے اس پر عمل کرے گا, پھر اس کے بعد دین کو سمجھنے کی کوشش کرے گا کہ دین کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے, اللہ کی کتاب کو سمجھے گا, اس کو سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرے گا. تو کامیابی ان لوگوں کے لیے ہے, اور کامیابی کسی لوگوں کے لیے نہیں ہے میرے بھائی. کامیابی ان لوگوں کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ سورہ والعصر میں کیا فرما رہے ہیں کہ زمانے کی قسم تمام انسان بربادی اور خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو لوگ ایمان لائے, جن لوگوں نے حق بات کی وصیت کی اور صبر کی تلقین دی. تو یہ کامیابی کی 4 شرائط ہیں. جو کامیابی کی 4 شرائط کو پورا کریں گے وہی کامیاب ہیں, وہی سر بلند ہوں گے اللہ کے یہاں. ان سب کے علاوہ سب کے سب ناکام برباد ہو جائیں گے. آپ نے بڑے بڑے حکمران آتے ہوئے دیکھے, آپ نے دیکھا کہ فرعون آیا, آپ نے دیکھا کہ نمرود آیا, آپ نے دیکھا کہ قارون آیا, یہ سب ناکام ہو گئے میرے بھائی. قارون کو اللہ تعالیٰ نے اس کی دولت کے ساتھ ہی زمین میں دھسا دیا. یہ دھسا دیا, وہ اتراتا تھا, کہتا تھا کہ یہ جو مجھے دولت ملی ہے میری ہنر مندی کے بیکاز ملی ہے, لیکن تیری ہنر مندی کے بدولت تجھے نہیں ملی ہے, یہ تجھے اللہ نے دی ہے. لیکن جب وہ اترانے لگا تو اللہ تعالیٰ نے اسے عذاب دے کے اسے دھسا دیا. تو میرے دوستوں بھائیوں, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے نیچے لاؤ. اسلام نام ہی غلامی کا ہے, سرنڈر کر دینے کا ہے. اللہ کے احکامات کے نیچے چل کے زندگی گزاروں گا, اور کوئی مشکل نہیں ہے میرے بھائی. جب زندگی گزارو گے نا دین کے نیچے چل کے, جب اللہ پر یقین ہوگا کہ اللہ راستہ نکالے گا, تو کوئی چیز مشکل نہیں ہوگی. تو اپنی زندگیوں کے چیزوں کو کم کرو, اپنی ضروریات کو کم کرو, اگر اللہ تعالیٰ سے کنیکشن اسٹرانگ کرنا چاہتے ہو.